टोबा टेक सिंह से गोजरा की जानिब सफ़र करते हुए शाम की जर्द रोशनी में पंजाब का दही मंजर अपनी पूरी सदाकत के साथ सामने आता है। सड़क के किनारे खड़े सफ़ेदे के बुलंद-ओ-बाला दरख्त, जिनकी शाखें आसमान की वसअतों को छूने की कोशिश कर रही हैं, इस खित्ते की पहचान है। फ़िज़ा में धूल और मिट्टी की एक हल्की सी तह जमी हुई है, जो ग़ुरूब आफ़ताब के वक्त एक पुरस्रार धुंध का समा पैदा करती है। ये रास्ता सिर्फ दो शहरों का मिलाप नहीं, बल्कि तहज़ीबी और समाजी इर्तिक़ा की एक जीती जागती तस्वीर है। रास्ते में आने वाली छोटी छोटी दुकानें, जिनकी छतें हमवार और दीवारें सुर्ख ईंटों की बनी हुई हैं, मकामी मईशत का मरकज़ हैं। इन दुकानों के धाती शटर और उन पर हाथ से लिखी गई उर्दू इबारतें यहाँ की रिवायती ख़त्ताती और सादा तर्ज़ ज़िंदगी की अक्कासी करती हैं। कहीं कोई छोटी सी सैटेलाइट डिश छत पर लगी नजर आती है, जो बैरूनी दुनिया से राब्ते की वाहिद खिड़की है, जबकि ऊपर से गुजरते हुए बिजली के उलझे हुए तारों के गुच्छे यहाँ की इंतज़ामी बेतरतीबी और इंसानी ज़रूरत के संगम को ज़ाहिर करते हैं। इस मंज़र का सबसे मुतासिर कुन पहलू वो मेहनतकश इंसान है, जो सफ़ेद शलवार कमीज़ पहने खामोशी से अपने काम में मगन खड़ा है। सड़क के एक जानिब चारे या गन्ने से लदा हुआ एक बड़ा ढेर मौजूद है, जो इस खित्ते की ज़र्राती खुशहाली और किसान की मेहनत का सबूत है। कच्ची पटरियों पर मिट्टी के ढेर और गैर हमवार रास्ते इस बात की गवाही देते हैं कि यहाँ ज़िंदगी अपनी फितरी रफ्तार से रवां दवां है। ये वो पाकिस्तान है जो शाहराहों की चकाचौंध से दूर अपनी मिट्टी की खुशबू और मेहनत की अज़मत में बसा हुआ है। टोबा टेक सिंह और गोजरा के दरमियानी रास्ते पर सफ़र करते हुए जब शाम के साए गहरे होने लगते हैं, तो पंजाब के देही मनाजिर अपनी पूरी आबो-ताब के साथ सामने आते हैं। ये महज एक सड़क नहीं, बल्कि एक जीते जागते कल्चर की गुज़रगाह है, जहां माजी और हाल एक दूसरे के साथ हम आहंग नज़र आते हैं। गाड़ी के शीशे पर लगे हुब्बुल वतनी के स्टीकर के पीछे से झांकता ये मंजर वस्ती पंजाब की जरखेज़ी और यहाँ के बासियों की सख्त कोशी की अक्कासी करता है। सड़क के ऐन दरमियान गन्ने से लदा हुआ एक अजीमुशान ट्रक किसी पहाड़ की मानिंद खड़ा है, जिस पर गन्ने की इतनी ज़्यादा मिक़दार लदी है कि ये हमारी देही मईशत के बोझ और किसान की मेहनत का इस्तियारा बन गया है। इस धुंधलाई हुई फिजा में, जहां शाम की हल्की ठंडक और मिट्टी की महक रची बसी है, एक मोटरसाइकिल सवार की पुश्त पर बैठी खातून की सुर्ख चादर या दुपट्टा इस खाकस्तरी मंजर में रंगों का एक खूबसूरत तवाज़न पैदा कर रहा है। ये सुर्ख रंग जिंदगी की अलामत है, जो इस गुबार आलूद रास्ते पर उम्मीद की शम्मा की तरह रोशन है। सड़क के किनारों पर कतार दर कतार इस्तादा सफ़ेदे के ऊंचे दरख्त आसमान की तरफ हाथ उठाए किसी खामोश दुआ की मानिंद लगते हैं। इन दरख्तों के पीछे खेतों और डेरों का सिलसिला फैला हुआ है, जहां से शाम के वक्त चूल्हों से उठता हुआ धुआं फिजा को मजीद पुरस्रार बना देता है। रास्ते में जा बजा मिट्टी के ढेर और सड़क की तामीर व मरम्मत के आसार बताते हैं कि ये खित्ता मुसलसिल तब्दीली के अमल से गुजर रहा है। एक तरफ नस्ब इश्तिहारी बोर्ड जदीद दुनिया की चकाचौंध का एहसास दिलाता है, तो दूसरी तरफ गन्ने के रवायती ढेर हमें अपनी जड़ों से जोड़े रखते हैं। इस तंग सूबाई सड़क पर ट्रैफिक का बहाव अपनी मखसूस रफ्तार से जारी है, जहां हर मुसाफिर की अपनी एक कहानी और अपनी एक मंजिल है। ये मंजरनामा हमें याद दिलाता है कि पाकिस्तान के असल रंग इन्हीं देही रास्तों और इन्हीं मेहनती लोगों के चेहरों पर बिखरे हुए हैं, जो दिन भर की मशक्कत के बाद अपने घरों की तरफ गामजन हैं। टोबा टेक सिंह से गोजरा की जानिब बढ़ती हुई ये सड़क महज एक रास्ता नहीं, बल्कि पंजाब के जयाले दिल की एक धड़कन है। सरमा की इस धुंधलाई हुई शाम में फिजा में एक अजीब सी खामोशी और अपनायत रची बसी है। सड़क के दोनों किनारों पर इस्तादा सफ़ीदे यूकलिप्टिस के बुलंदो बाला दरख्त, जिन्हें मकामी ज़बान में सफ़ीदा कहा जाता है, धुंध की चादर ओढ़े किसी कदीम दास्तान के किरदार मालूम होते हैं। ये दरख्त ना सिर्फ ज़मीन की नमी जज़्ब करते हैं, बल्कि मुसाफिरों को एक तवील और पुरसुकून साए की रफ़ाकत भी फराहम करते हैं। फ़िज़ा में मिट्टी की सौंधी खुशबू और खेतों से उठता हुआ हल्का सा धुआं इस बात की गवाही देता है कि देहात में शाम के साए गहरे हो रहे हैं। सड़क का ये खाकिस्तरी फैलाव और इसके गिर्द नवाह का देही हुस्न एक ऐसी सहरंगेज़ कैफियत पैदा करता है जो सिर्फ पंजाब के मैदानी इलाकों का खासा है।
سڑک کے کنارے نصب وہ بڑا اشتہاری بورڈ جس پر خرم سینٹر کے نام سے مقامی فیشن کی تشہیر کی گئی ہے، اس خطے کے بدلتے ہوئے سماجی اور معاشی منظرنامے کا عکاس ہے۔ اس تصویر میں ایک روایتی خاندان کو سفید شلوار قمیض میں ملبوس دکھایا گیا ہے، جو پاکیزگی، سادگی اور مشرقی تہذیب کی علامت ہے۔ اردو رسم الخط میں لکھے ہوئے حروف اور مڈ سمر سیل کے اشتہارات یہ ظاہر کرتے ہیں کہ کس طرح جدید مارکیٹنگ کے رجحانات اب دور دراز کے قصبوں اور دیہاتوں کی دہلیز تک پہنچ چکے ہیں۔ خواتین کے لباس میں دوپٹے کا روایتی انداز اور مردوں کا وقار آمیز لباس ہمارے ثقافتی ورثے اور جدیدیت کے درمیان ایک خوبصورت توازن برقرار رکھنے کی کوشش ہے۔ یہ بورڈ محض ایک اشتہار نہیں، بلکہ اس مٹی کے لوگوں کی خواہشات اور طرز زندگی کا ایک آئینہ ہے۔ دور ایک تنہا موٹر سائیکل سوار اپنی CD70 پر سوار اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہیں، جو اس علاقے کی سب سے عام اور قابل بھروسہ سواری سمجھی جاتی ہے۔ سڑک کے کچے کنارے پر جمی گرد اور مٹی کی تہیں ان لاتعداد مسافروں کی کہانیاں سناتی ہیں جنہوں نے اس راستے سے رزق اور رشتوں کی تلاش میں سفر کیا ہے۔ یہ دھندلی روشنی، یہ ویرانہ اور سڑک کا یہ سناٹا ایک ایسا ماحول تخلیق کرتا ہے جہاں انسان اپنی روح کے قریب ہو جاتا ہے۔ یہاں کا ہر منظر، چاہے وہ بجلی کے لرزتے ہوئے تار ہوں یا سڑک کی پیلی تقسیم کار لکیر، پنجاب کی دیہی زندگی کی سادہ مگر پرکشش عکاسی کرتا ہے۔ یہ سفر محض ایک جغرافیائی فاصلہ طے کرنا نہیں، بلکہ ایک ایسی زندہ جاوید تہذیب کا مشاہدہ کرنا ہے جو اپنی جڑوں سے مضبوطی سے جڑی ہوئی ہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے گوجرا کی طرف جاتی ہوئی یہ سڑک محض ایک زمینی راستہ نہیں، بلکہ پنجاب کے زرخیز میدانوں کی ایک جیتی جاگتی داستان ہے۔ شام کے ڈھلتے ہوئے سائے اور فضا میں چھائی ہوئی ہلکی دھند یا اسموگ اس منظر کو ایک خاص قسم کی سنجیدگی اور سحر خیزی بخش رہی ہے۔ سڑک کے دونوں اطراف کھڑے سفیدے یوکلپٹس کے بلند و بالا درخت کسی پہرے دار کی مانند قطار در قطار ایستادہ ہیں، جن کے پتوں کی سرسراہٹ میں پنجاب کے دیہی حسن کی موسیقی پوشیدہ ہے۔ یہ درخت نہ صرف شاہراہ کو ایک ڈھانچہ فراہم کرتے ہیں، بلکہ یہاں کی پہچان بن چکے ہیں۔ فضا میں موجود دھندلاہٹ اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ موسم سرما کی آمد ہے، جہاں سورج کی روشنی زمین تک پہنچتے پہنچتے اپنی تمازت کھو دیتی ہے اور افق پر ایک سرمئی لکیر ابھرنے لگتی ہے۔ اس شاہراہ پر نظر آنے والی اکا دکا CD70 موٹر سائیکلیں یہاں کی سماجی اور معاشی زندگی کی عکاس ہیں۔ یہ محض ایک سواری نہیں، بلکہ اس خطے کے عام آدمی کی زندگی کا لازمی جزو ہے، جو اسے کھیتوں سے منڈیوں اور گھر سے کام تک جوڑے رکھتی ہے۔ دور افق پر نظر آنے والا بجلی کا بڑا کھمبا، پاور پائلون اور سڑک کے بائیں جانب پھیلے ہوئے گندم کے ہرے بھرے کھیت اس بات کی علامت ہیں کہ یہاں قدیم روایت اور جدید ضرورتیں ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہیں۔ سڑک کے کچے کناروں پر جمی خشک مٹی اور دور تک پھیلا ہوا خالی راستہ ایک عجیب سی خاموشی اور وسعت کا احساس دلاتا ہے، جو صرف پنجاب کے ان حصوں میں ہی میسر آتی ہے جہاں وقت جیسے تھم سا جاتا ہے۔ تہذیبی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو یہ منظر سندل بار کی اس مٹی کی خوشبو کو سمیٹے ہوئے ہے جہاں مہمان نوازی، ڈیرے کی ثقافت اور محنت کش کسان کی مشقت رچی بسی ہے۔ سڑک کے ساتھ ساتھ بنی یہ مٹی کی پٹڑی، جسے کچا راستہ کہا جاتا ہے، اکثر مویشیوں کے گزرنے یا گاؤں کے باسیوں کی مختصر مسافت کا ذریعہ بنتی ہے۔ یہ پورا منظر ایک ایسے پاکستان کی تصویر کشی کرتا ہے جو اپنی جڑوں سے جڑا ہوا ہے، جہاں ترقی کی دوڑ کے باوجود فطرت اور سادگی کا غلبہ ہے۔ شام کے اس دھندلکے میں سفر کرنا ایک ایسا تجربہ ہے جو انسان کو اپنی اصل اور زمین سے وابستگی کا احساس دلاتا ہے، جہاں ہر موڑ پر ایک نئی کہانی اور ہر پیڑ کے پیچھے ایک قدیم تاریخ پوشیدہ ہے۔